मुहद्दिस दिनवी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र करना ये कुर्ब खुदाबंदी का जरिया और वसीला है। जैसे जैसे बंदा अल्लाह के नेक बंदे का जिक्र करता जाता है, वैसे वैसे वो अल्लाह के करीब भी होता जाता है। सुभान अल्लाह। आज की हमारी गुफ्तगू, आज का ये दर्स कुरान हज़रत सय्यदुना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह की याद में इनेकाद पज़ीर है। गुफ्तगू के लिए हमने सूरतुन नमल की एक आयत करीमा तिलावत की है। ये पूरा मज़मून आज हम आपकी खिदमत में खुलासतन ज़िक्र करें। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साहिबजादे थे और अल्लाह ताला ने इन्हें जिनों पर भी हुकूमत दी थी, इंसानों पर भी हुकूमत दी थी, चरिंद परिंद पर भी अल्लाह ताला ने इन्हें हुकूमत अता फरमाई थी। इरशाद होता है, ववरिथ सुलैमान दाऊद, सुलेमान दाऊद के वारिस बने, इल्मी वारिस बने। वक़ाल या अय्युहन्नास, और लोगों से इन्होंने कहा, उल्लिमना मंतिक़त तैर, मुझे परिंदों की अल्लाह ने बोलियां सिखा दी। वऊतीना मिन कुल्ली शै, और उसने अपने फजल से मुझे हर शय अता कर दी। कुरान सुन के सुभान अल्लाह कहने की आदत डालें। इन्ना हाज़ा लहुवल फज़लुल मुबीन, बेशक ये अल्लाह का खुला फजल है। वहुशिर लिसुलैमान जुनूदुहु मिनल जिन्नि वल इंसि वत्तैरि फहुम यूज़ऊन। अल्लाह ताला ने फरमाया सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जिनों में से, इंसानों में से, परिंदों में से लश्कर अलग-अलग कर दिए गए थे। यानी सारे लश्कर जनाब सुलेमान के पास थे। अब एक मर्तबा ऐसे हुआ, जनाब सुलेमान अपने लश्कर के हमरा कहीं सफर पर थे। कोसों मील दूर चींटियों में से एक मलका चींटी अपनी रियाया चींटियों से कहने लगी, ऐ मेरी चींटियों, देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर कोसों मील की दूरी से चल पड़ा है। ऐसे ना हो वो हमारे जब करीब आए हमें अपने पांव तले मसल दें। वहुम ला यशूरून, और उन्हें इसका शऊर भी ना हो। सुभान अल्लाह। तो चींटियां कहने लगी, मलका साहिबा हमारे लिए क्या हुक्म है? मलका चींटी कहने लगी, अपनी अपनी बिलों में घुस जाओ। अल्लाह ताला ने इस बात को कुरान शरीफ में जिक्र किया। इरशाद होता है, हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नम, यहाँ तक कि जब ये आए चींटियों की वादी में, कालत नमलतुन, एक चींटी कहने लगी, या अय्युहन नमल, ए चींटियों, उदखुलू मसाकिनकुम, अपनी अपनी जगहों में घुस जाओ, अपने मस्कन में चली जाओ, इसलिए कि सुलेमान और उनका लश्कर आ रहा है, तुम्हें मसल न दे और उन्हें शऊर न हो। फतबस्समा, सुलेमान अलैहिस्सलाम कोसों मील दूर है और चींटी कोसों मील दूर है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी की आवाज को सुन लिया, ना सिर्फ सुना बल्कि समझ लिया। हमारे सामने चींटी हो, चीख चीख के पुकारती रहे, हमें समझ आएगी ये क्या कहती है। हम हथेली पे रख लें और करीब कर लें, हाँ चींटी साहिबा आप क्या फरमाती हैं, इसको समझ आएगी। चले ये शायद दूर हो, हम चींटी को कान में रख लें कि भी करीब आके सरगोशी करो, और वो चीखती रहे, पुकारती रहे, हमें समझ आएगी। हालांकि चींटियां बात करती, लेकिन हजरत इंसान के कानों की एक खास फ्रीक्वेंसी होती है, जब तक उस फ्रीक्वेंसी के मुताबिक आवाज ना हो, किसी की आवाज कान में आ नहीं सकती। चरिंद परिंद भी बातें करते हैं, हशरातुल अर्द भी बातें करते हैं, हम तक वो बात इसलिए नहीं पहुंचती कि आवाज इतनी स्लो होती है कि जो इंसान के कान सुनने की सकत नहीं रखते। ज्यादा आवाज हो, बहुत तेज आवाज हो, तब भी इंसान के कान मुतासिर होते, फट जाते हैं, कान के पर्दे खराब हो जाते हैं कि आवाज की फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा थी, कानों को नुकसान पहुंच गया। और अगर फ्रीक्वेंसी इतनी कम हो कि कानों में इस्तिताअत ही ना हो सुनने की, तो सुन नहीं सकते।
جناب سلیمان بھی انسان ہیں، مگر صرف انسان نہیں ہے، اللہ کے نبی بھی ہیں۔ آپ نے وہ آواز سنی فتبسم ضاحکا من قولها، اور چیونٹی کی بات سن کے مسکرا پڑے اور کہا مولا تیرا لاکھ بار شکر ہے، تو نے مجھے استطاعت اور قوت عطا کی ہے میں اس کی بات سن سکوں۔ ایک طرف یہ چیونٹی ہے، ایک طرف سلیمان ہے۔ سلیمان علیہ السلام کوسوں میل کی دوری سے چیونٹی کی بات سن لیں، قربان نہ جائے آمنہ کے لال پہ، وہ محبوب خدا ہے، تاجدار انبیاء ہے۔ آپ مصطفیٰ فرماتے ہیں روئے زمین پر میرا امتی جہاں کہیں بھی میری ذات پہ درود پڑھتا ہے، میں اللہ کا نبی اس کا درود خود سنتا اور سب کا متفقہ طور پہ عقیدہ ہے کہ مصطفیٰ کی ذات جناب سلیمان کی ذات سے برتر و بالا ہے۔ جب سلیمان علیہ السلام سن سکتے ہیں تو میرے مصطفیٰ نہیں سن سکتے، میرے مصطفیٰ بدرجہ اولا اعلیٰ سن سکتے ہیں۔ امام بہقی نے دلائل النبوت میں لکھا ہے حضور ان کی بولی بھی سنتے تھے جن کی بولیاں انسان نہیں سنتے۔ مثال کے طور پہ ایک مرتبہ ایک اعرابی دیہاتی اپنی آستین میں کچھ چھپا کے آیا اور آ کے کہتا ہے مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ فرمایا تجھے صحیح خبر ملی؟ کہنے لگا کوئی دلیل دیں، کوئی معجزہ دکھائیں۔ فرمایا کیا معجزہ دیکھنا چاہتے؟ اس اعرابی دیہاتی کو کچھ سجائی نہ دیا، اس نے گو نکالی اور زمین پہ پھینکی، اگر یہ گو گواہی دے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں میں مان لوں۔ سبحان اللہ۔ حضور نے اس گو کی طرف دیکھا اور کہا اے گو کہنے لگی لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں حاضر ہوں۔ حضور نے فرمایا بتا میں کون ہوں؟ گو کہنے لگی آپ محمد الرسول اللہ، آپ اللہ کے نبی۔ امام بہقی نے دلائل النبوت میں ایک اور حدیث مبارکہ نقل کی، مشہور حدیث ہے جس کو حضور فقیہ الحسن نے آب کوثر شریف میں بھی نقل کیا۔ ایک ہرن آئے، ہرنی تھی، سرکار کو دیکھ کے کہتی ہے مجھے آزاد کر دیجیے، پکڑی گئی، میں بچوں کو دودھ پلا کے آؤں۔ حضور نے فرمایا حلف دیتی ہوں واپس آؤں گی؟ جی میں حلف دیتی۔ حضور نے حلف لیا، وہ چلی گئی، بچوں کو دودھ پلانے گئی، بچوں سے کہتی ہے جلدی سے دودھ پی لو، میں سرکار کو ضامن بنا کے آئی ہوں۔ بچے کہنے لگے ماں جب تک سرکار کا مکھڑا نہیں دیکھ لیں گے ہم تو یہاں پہ نہیں رہیں گے، ہماری کہاں کی بھوک ہے، سب سرکار کے صدقے ہی عطا ہوا ہے، ہم جائیں گے چہرہ مصطفیٰ دیکھیں گے اسی سے رٹ جائیں گے۔ اب ماں گئی اکیلی تھی، اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے آئی۔ نبی امام بہقی لکھتے ہیں نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے اسے پکڑا تھا، میں نے اسے چھوڑ دیا، چونکہ وعدہ کر کے گئی تھی واپس آ گئی ہے، اگر میں تم سے کچھ مانگوں دو گے؟ وہ کہنے لگے حکم کریں۔ فرمایا یہ اللہ کے لیے آزاد کر دو۔ انہوں نے کہا جی جیسے آپ کا حکم، آزاد کر دیا۔ روایات میں آتا ہے وہ ہرنی قلانچے بھرتے جا رہی تھی اور کیا کہتی تھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جناب سلیمان علیہ السلام چیونٹی کی سن سکتے ہیں تو میرے مصطفیٰ نہیں سن سکتے؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق،